क़यामत। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। जिन लोगों ने इनकार किया और अल्लाह के रास्ते से रोका, अल्लाह ने उनके आमाल को रायगा कर दिया। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए और उस चीज को माना जो मोहम्मद पर उतारा गया है और वो हक है उनके रब की तरफ से, अल्लाह ने उनकी बुराइयां उनसे दूर कर दी और उनका हाल दुरुस्त कर दिया। ये इसलिए कि जिन लोगों ने इनकार किया उन्होंने बातिल की पैरवी की, और जो लोग ईमान लाए उन्होंने हक की पैरवी की जो उनके रब की तरफ से है। इस तरह अल्लाह लोगों के लिए उनकी मिसालें बयान करता है। बस जब मुनकिरों से तुम्हारा मुकाबला हो तो उनकी गर्दनें मारो, यहां तक कि जब खूब कत्ल कर चुको तो उनको मजबूत बांध लो। फिर उसके बाद या तो एहसान करके छोड़ना है या मुआवजा लेकर, यहां तक कि जंग अपने हथियार रखते। ये है काम। और अगर अल्लाह चाहता तो वो उनसे बदला ले लेता, मगर ताकि वो तुम लोगों को एक दूसरे से आजमाए। और जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाएंगे, अल्लाह उनके आमाल को हरगिज़ ज़ाया नहीं करेगा। वो उनकी रहनुमाई फरमाएगा और उनका हाल दुरुस्त कर देगा और उनको जन्नत में दाखिल करेगा जिसकी उसने उन्हें पहचान करा दी है। ऐ ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो वो तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदमों को जमा देगा। और जिन लोगों ने इनकार किया उनके लिए तबाही है और अल्लाह उनके आमाल को ज़ाया कर देगा। ये इस सबब से कि उन्होंने उस चीज को नापसंद किया जो अल्लाह ने उतारी है, बस अल्लाह ने उनके आमाल को अकारत कर दिया। क्या ये लोग मुल्क में चले फिरे नहीं कि वो उन लोगों का अंजाम देखते जो उनसे पहले गुजर चुके हैं। अल्लाह ने उनको उखाड़ फेंका और मुनकिरों के सामने उन्हीं की मिसालें आनी हैं। ये इस सबब से कि अल्लाह ईमान वालों का कारसाज है और मुनकिरों का कोई कारसाज नहीं। बेशक अल्लाह उन लोगों को जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किया ऐसे बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। और जिन लोगों ने इनकार किया वो बरत रहे हैं और खा रहे हैं जैसा कि चौपाए खाएं, और आग उन लोगों का ठिकाना है। और कितनी ही बस्तियां हैं जो कुव्वत में तुम्हारी उस बस्ती से ज्यादा थीं जिसने तुमको निकाला है। हमने उनको हलाक कर दिया, बस कोई उनका मददगार न हुआ। क्या वो जो अपने रब की तरफ से एक वाज़ेह दलील पर है वो उसकी तरह हो जाएगा जिसकी बदअमली उसके लिए खुशनुमा बना दी गई है और वो अपनी ख्वाहिशात पर चल रहे हैं। जन्नत की मिसाल जिसका वादा डरने वालों से किया गया है, उसकी कैफियत यह है कि उसमें नहरें ऐसे पानी की जिसमें तगय्युर न होगा, और नहरें होंगी दूध की जिसका मजा नहीं बदला होगा, और नहरें होंगी शराब की जो पीने वालों के लिए लजीज होंगी, और नहरें होंगी शहद की जो बिल्कुल साफ होगा, और उनके लिए वहां हर किस्म के फल होंगे और उनके रब की तरफ से बख्शिश होगी। क्या ये लोग उन जैसे हो सकते हैं जो हमेशा आग में रहेंगे और उनको खौलता हुआ पानी पीने के लिए दिया जाएगा, बस वो उनकी आंतों को टुकड़े टुकड़े कर देगा। और उनमें कुछ लोग ऐसे हैं जो तुम्हारी तरफ कान लगाते हैं, यहां तक कि जब वो तुम्हारे पास से बाहर जाते हैं तो इल्म वालों से पूछते हैं कि उन्होंने अभी क्या कहा। यही लोग हैं जिनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी और वो अपनी ख्वाहिशों पर चलते हैं। और जिन लोगों ने हिदायत की राह इख्तियार की तो अल्लाह उनको और ज्यादा हिदायत देता है और उनको उनकी परहेजगारी अता करता है। ये लोग तो बस इसके मुंतजिर हैं कि क़यामत उन पर अचानक आ जाए, तो उसकी अलामतें जाहिर हो चुकी हैं। बस जब वो आ जाएगी
تو ان کے لیے نصیحت حاصل کرنے کا موقع کہاں رہے گا؟ پس جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور معافی مانگو اپنے قصور کے لیے اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے، اور اللہ جانتا ہے تمہارے چلنے پھرنے کو اور تمہارے ٹھکانوں کو۔ اور جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کوئی سورہ کیوں نہیں اتاری جاتی؟ پس جب ایک واضح سورہ اتار دی گئی اور اس میں جنگ کا بھی ذکر تھا تو تم نے دیکھا کہ جن کے دلوں میں بیماری ہے وہ تمہاری طرف اس طرح دیکھ رہے ہیں جیسے کسی پر موت چھا گئی ہو، پس خرابی ہے ان کی۔ حکم مانتا ہے اور بھلی بات کہنا ہے۔ پس جب معاملے کا قطعی فیصلہ ہو جائے تو اگر وہ اللہ سے سچے رہتے تو ان کے لیے بہت بہتر ہوتا۔ پس اگر تم پھر گئے تو اس کے سوا تم سے کچھ متوقع نہیں کہ تم زمین میں فساد کرو اور آپس کی قرابتوں کو قطع کرو۔ یہی لوگ ہیں جن کو اللہ نے اپنی رحمت سے دور کیا، پس ان کو بہرا کر دیا اور ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیا۔ کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا دلوں پر ان کے تالے لگے ہوئے ہیں؟ جو لوگ پیٹھ پھیر کر ہٹ گئے بعد اس کے کہ ہدایت ان پر واضح ہو گئی، شیطان نے ان کو فریب دیا اور اللہ نے ان کو ڈھیل دے دی۔ یہ اس سبب سے ہوا کہ انہوں نے ان لوگوں سے جو کہ خدا کی اتاری ہوئی چیز کو ناپسند کرتے ہیں کہا کہ بعض باتوں میں ہم تمہارا کہنا مان لیں گے، اور اللہ ان کی رازداری کو جانتا ہے۔ پس اس وقت کیا ہوگا جبکہ فرشتے ان کی روحیں قبض کرتے ہوں گے، ان کے منہ اور ان کی پیٹھوں پر مارتے ہوئے؟ یہ اس سبب سے کہ انہوں نے اس چیز کی پیروی کی جو اللہ کو غصہ دلانے والی تھی، اور انہوں نے اس کی رضا کو ناپسند کیا، پس اللہ نے ان کے اعمال اکارت کر دیے۔ جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے کیا وہ خیال کرتے ہیں کہ اللہ ان کے کینے کو کبھی ظاہر نہ کرے گا؟ اور اگر ہم چاہتے تو ہم ان کو تمہیں دکھا دیتے، پس تم ان کی علامتوں سے ان کو پہچان لیتے، اور تم ان کے انداز کلام سے ضرور ان کو پہچان لوگے، اور اللہ تمہارے اعمال کو جانتا ہے۔ اور ہم ضرور تم کو آزمائیں گے تاکہ ہم ان لوگوں کو جان لیں جو تم میں جہاد کرنے والے ہیں اور ثابت قدم رہنے والے ہیں، اور ہم تمہارے حالات کی جانچ کر لیں۔ بے شک جن لوگوں نے انکار کیا اور اللہ کے راستے سے روکا اور رسول کی مخالفت کی جبکہ ہدایت ان پر واضح ہو چکی تھی، وہ اللہ کو کچھ نقصان نہ پہنچا سکیں گے، اور اللہ ان کے اعمال کو ڈھا دے گا۔ اے ایمان والوں، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو۔ بے شک جن لوگوں نے انکار کیا اور اللہ کے راستے سے روکا پھر وہ منکر ہی مر گئے، اللہ ان کو کبھی نہ بخشے گا۔ پس تم ہمت نہ ہارو اور صلح کی درخواست نہ کرو، اور تم ہی غالب رہو گے، اور اللہ تمہارے ساتھ ہے، اور وہ ہرگز تمہارے اعمال میں کمی نہ کرے گا۔ دنیا کی زندگی تو محض ایک کھیل تماشا ہے، اور اگر تم ایمان لاؤ اور تقوی اختیار کرو تو اللہ تم کو تمہارے اجر عطا کرے گا، اور وہ تمہارے مال تم سے نہ مانگے گا۔ اگر وہ تم سے تمہارے مال طلب کرے پھر آخر تک طلب کرتا رہے تو تم بخل کرنے لگو، اور اللہ تمہارے کینے کو ظاہر کرتے۔ ہاں تم وہ لوگ ہو کہ تم کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے بلایا جاتا ہے، پس تم میں سے کچھ لوگ ہیں جو بخل کرتے ہیں، اور جو شخص بخل کرتا ہے تو وہ اپنے ہی سے بخل کرتا ہے، اور اللہ بے نیاز ہے، تم محتاج ہو۔ اور اگر تم پھر جاؤ تو اللہ تمہاری جگہ دوسری قوم لے آئے گا، پھر وہ تم جیسے نہ ہوں گے،